बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। नाज़रीन, आज एक खुशखबरी है, मैं आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ। वो खुशखबरी ये है कि आज PM इमरान खान ने साउथ वज़ीरिस्तान का दौरा किया है। तो इस दौरे में इमरान खान ने ये कहा है कि आज के बाद साउथ वज़ीरिस्तान में 3G और 4G काम करेगा। मतलब ये है कि उन्होंने इजाज़त दिया है कि इसके बाद 3G और 4G चलेगा। और उसके साथ साथ उन्होंने एक दूसरी भी बहुत ज़रूरी बात बताई, जिसको हमारे इलाके के लोग या कुछ और लोग इधर उधर मरोड़ के एक रंग देते थे। तो उन्होंने फरमाया कि मैंने DGI ईसाई और आर्मी चीफ से बात की है, वो इजाज़त दे चुके हैं मुझे, कि उन्होंने कहा है उनके साथ में डिस्कस करके आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इसके बाद साउथ वज़ीरिस्तान में 3G और 4G चलेगा। नाज़रीन, बहुत अर्ज़ दराज से जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है, हमारे जो फाटक रीजन है, तो ये कुछ फैसिलिटीज से कुछ सहूलियात से ना महरूम था ये एरिया। तो इसी ना महरूमी को दूर करने के लिए चाहे गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे इक़दाम भी उठाए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को पता है कि आजकल के दौर में आजकल के इंटरनेट के दौर में जो पूरी दुनिया इंटरलिंक है, तो अगर एक बंदा चाहे वो पूरी दुनिया के साथ विद इन फ्यू सेकेंड्स मिनट्स वो रब्ता कर सकता है। वो जिधर भी बैठा है, जिस इलाके जिस सब कॉन्टिनेंट या जिधर भी हो, वो किसके साथ रब्ता करना चाहता है, जिस कॉन्टिनेंट में हो वो बंदा वो उनके साथ रब्ता कर सकते हैं कुछ सेकंड में, मिनट के बाद भी तो दूर की बात है। लेकिन साउथ वज़ीरिस्तान यानी जो फाटक के रीजन है, ये इन सहूलियात से न महरूम किया गया। नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को पता है कि इंडिया ने जब कश्मीर पे अपना कब्जा जमा रखा, तो जैसा कि आज जब भी नरेंद्र मोदी हुकूमत आ गई, उन्होंने 370 ये हटाया, तो कश्मीर का जो एक अलग वजूद था वो उन्होंने ख़त्म किया और इंडिया के साथ मिलाया। तो उसके बाद पाकिस्तान ने हर महाज पे एहतजाज रिकॉर्ड कराए और हर महाज पे इंडिया के खिलाफ और इंडिया की जो मुखरो चेहरा है वो दुनिया को दिखाने की कोशिश की है। जैसा कि इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा में उन्होंने नरेंद्र मोदी को आड़े हाथ ले लिया और उनको बहुत सुनाया। वो इसलिए कि सबसे पहले जो इमरान खान ने जोर दिया इस बात पे कि उन लोगों को इंटरनेट की एक्सेस दे, इंटरनेट तक रसाई मिल चाहिए। नाज़रीन, कश्मीर पे तो 1 साल से या 2 साल से इंटरनेट रसाई बंद की है इंडिया हुकूमत ने, लेकिन हमारे रीजन पे फाटक पे जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है, हमारे इलाके पे यही चीज़ जब से वजूद में आया इंटरनेट, हमारे फाटक के इलाके ने ये चीज़ देखा भी नहीं है। बस उसके बाद ये जो दहशतगर्दी आ गई, बस ये चीज़ें वहाँ पे बैन हो गई, चूँकि ये PTCL पे भी वहाँ पे पाबंदी थी। अभी तक कुछ एरियाज में PTCL पे भी कोई कॉल नहीं कर सकते थे। लेकिन इमरान खान की हुकूमत जब आ गई तो उन्होंने लोगों को यकीन दहानी कराई कि इंशाल्लाह मैं ये जो बैकवर्ड एरियाज़ है उनको मैं जो हमारे कुछ एरिया है जो लीडिंग कर रहे हैं पूरी पाकिस्तान को न्यूज़ देकर कि पाकिस्तान के जो पिछले वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं या सदर रह चुके हैं, उन्होंने उन एरिया पे बहुत ज़्यादा खर्चे किए जो अपने लिए पेरिस बनाना चाहते थे और बना भी चुके हैं थोड़ा बहुत। तो इमरान खान ने कहा कि जो इलाके आगे निकल चुके हैं तरक्की में और जो इलाके पीछे रह चुके हैं, तो मैं आगे जो निकले उनका स्पीड थोड़ा सा कम करके वो पीछे जो रह चुके हैं तरक्की में उन इलाकों को उस एक कामयाबी तक पहुंचाने में, एक कामयाब एरिया मिलाने के लिए मैं हर कोशिश करूँगा। नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अब जब कोविड-19 आ गई, ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो गई, तो इन कोविड-19 के दरमियान जितने भी क्लासेस थे, जिस यूनिवर्सिटी की भी थे या स्कूल या कॉलेज की थे, तो फाटक के जितने भी स्टूडेंट्स थे उन्होंने इस एक ड्यूरेशन में ऑनलाइन क्लासेस से कोई फ़ायदा नहीं उठाया। दूसरी बात है कि उनको नुकसान हुआ, फ़ायदा नहीं हुआ है।
وہ کیوں فائدہ نہیں ہوا، نقصان ہوا؟ کیونکہ ہمارے علاقے میں انٹرنیٹ نہیں تھا، وہ اتنے افورڈ نہیں کر سکتے تھے کہ وہ باہر پرائیویٹ ہاسٹلوں میں کئی ڈی خان یا پنڈی اسلام آباد چلے جائے، وہاں پہ ہاسٹل کی خرچے الگ، انٹرنیٹ پیکج لگانے کے خرچے الگ، کھانے پینے کے خرچے الگ، تو بہت زیادہ خرچے تھے۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے علاقے کے لوگوں نے یہ کلاسز مس کیے۔ تو اب انشاءاللہ جب یہ انٹرنیٹ بحال ہوگا تو اس کے بعد انشاءاللہ ساؤتھ وزیرستان جتنے بھی فاٹا ریجن ہے، فاٹا ریجن انشاءاللہ پاکستان کی اور شہریوں کی طرح تعلیم اور ہمارے ایجوکیشن کے ہر میدان میں انشاءاللہ بھرپور مقابلہ کریں گے۔ کیونکہ اگر آپ لوگوں کو جیسا کہ پتہ ہے، وہ اگر ایک بندہ چاہے ایک ٹاپک تیار کرنا چاہے، کس چیز کے بارے میں ریسرچ کرنا چاہے، تو اس کے لیے بکس تو نہیں لے سکتا۔ آج کل تو بکس ایک بک کی قیمت 1000 بھی ہے، جیسے بکس بھی 10,000 بھی قیمت ہے، 200 روپئے بھی ہے، 5,000 بھی ہے، 2,000 بھی ہے۔ تو بندہ اگر ایک ٹاپک کے لیے 5-6 کتابیں خریدنا چاہے، ایک تو پیسے بہت زیادہ، اس پہ خرچ بہت زیادہ آتے ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ اپنے ساتھ بھی کوئی نہیں گھما سکتا، اور پھر ڈھونڈنے میں بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے۔ پھر آج کل تو انٹرنیٹ ہے، انٹرنیٹ میں سرچ کر لو، بہت زیادہ چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ لیکن ان چیزوں سے ہمارے لوگ نہ محروم تھے۔ اب انشاءاللہ جب وہ ہمارے لوگ یہ چیزیں دیکھیں گے اور یہ فیسلٹی ہمارے لوگ اچھے طریقے سے استعمال کریں گے، تو انشاءاللہ ہم ایجوکیشن کے ہر میدان میں انشاءاللہ بھرپور مقابلہ کریں گے۔ جتنے اور پاکستان کے لوگ کر رہے ہیں، خواہ پنجاب کے ہو یا پشاور کے ہو یا کوئٹہ کے ہو، انشاءاللہ ہم اس طرح کوشش کریں گے۔ تو میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کا اس پہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ نے ہمارے اوپر یہ ایک اچائی کیا، ہمارے ساتھ ہمارے اوپر احسان کیا کہ انہوں نے ہمارے علاقے کو 3G اور 4G سے نوازا۔ تو یہ ہم بہت دور تک بھی نہیں سوچ سکتے تھے، اور ہمارے علاقے کے لوگوں کو بھی چاہیے کہ انٹرنیٹ فیسیلیٹی جب فرسٹ ٹائم آ جاتے ہیں، فرسٹ ٹائم بندے کو پتہ زیادہ نہیں چلتا، وہ نئی چیز ہوتی ہے، تو انٹرنیٹ کے استعمال کے ساتھ بہت زیادہ احتیاط کیا کہ ایسے نہ ہو کہ آپ لوگ ایسے تصویریں اپلوڈ کریں جس سے آپ لوگ فلم میں کچھ مسائل بن جائے یا رشتہ داروں کے ساتھ کوئی معاملے بن جائے، کیونکہ اسے ہمارے پٹھانوں کے کلچر بھی بہت سخت ہے۔ ہر چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ہم انٹرنیٹ کی استعمال کریں، ایسا نہ ہو کہ ہم ایسی ویڈیو یا تصاویر اپلوڈ کریں تو اس سے ہمارے لیے یہ چیزیں غلط ثابت ہو جائے، یعنی فائدے کی جگہ میں ہمیں نقصان پہنچائے انٹرنیٹ۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ ہمارے علاقے کے لوگ اس چیز کو اچھے طریقے سے استعمال کریں گے، اور ہم اس سے فائدہ اٹھا کے تعلیمی میدان میں انشاءاللہ ہم بھرپور مقابلہ کریں گے جیسا کہ اور پاکستان کے لوگ کر رہے ہیں۔ تو تھینک یو عمران خان صاحب کہ آپ نے ہمارے علاقے کے اوپر یہ احسان کیا اور ہمیں 3G اور 4G سے نوازا۔ تو انشاءاللہ ہر وزیرستانی تو فاٹا کی جتنے بھی ہر پختون ہے وہ اور پاکستانی کی طرح اپنے جو رائے ہے وہ بھی لوگوں کے سامنے رکھ سکے گا، اور ایجوکیشن کی ہر اس میں فیلڈ میں وہ انٹرنیٹ سے فائدے لے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ چاہے جہاں سے بھی ہو اپنی ضروریات، اپنا کاروبار انٹرنیٹ کے تھرو کر سکے گا انشاءاللہ۔